सनी देओल का एक डायलॉग था जो कि लाफानी हो गया। जज साहब तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, ये जहाँ पर भी अदालती मामला चलते हैं ये फ़िक्रा ज़रूर याद आता है जहाँ बहुत लंबी लंबी तारीखें दी जाती हैं। बानी पीटीआई का वकील वो अदालत गया इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और उसने कहा कि जो खुसूसी कोर्ट है जो तोशाहाना केस पर समाअत कर रही है वो तारीख पे तारीख दे रही है, ज़मानत नहीं दे रही। इस तरह के केस हों तो मजिस्ट्रेट जो है वो 3 दिन में फ़ैसला करने का पाबंद है और जो सेशन कोर्ट है वो 5 दिन में फ़ैसला करेगी और जो हाई कोर्ट है वो 7 दिन में फ़ैसला करेगी। सफ़ा नंबर 20 पर ये बिल्कुल बेन ऐसे ही लिखा है कि इसी तरह से फ़ैसला होगा। इस पर एक हमारे दोस्त हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उन्होंने मुझे फ़ोन किया और उन्होंने कहा लो जी चुटकी बजाते अब खान बाहर होगा। मैंने कहा चुटकी बजाते कैसे होगा, ये चुटकी तो बड़ी अच्छी बजती है। वो कह रहे हैं कि अक्टूबर के पहले हफ्ते में इमरान खान बाहर होंगे और उससे इस्लामाबाद में इस वक्त आइनी तरमीम को लेकर काफ़ी जो है ये कहना चाहिए कि हलचल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलता कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। इंडिया की एक फ़िल्म आई थी, 90s की बात है या लेट 90s की, दामनी नाम था फ़िल्म का और उसमें सनी देओल का एक डायलॉग था जो कि लाफानी हो गया। जज साहब तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, ये जहाँ पर भी अदालती मामला चलते हैं ये फ़िक्रा ज़रूर याद आता है जहाँ बहुत लंबी लंबी तारीखें दी जाती हैं। लोगों की ज़मानत नहीं हो पाती कई कई साल तक, और ज़मानत होती है तो फिर कभी जुडिशल और कभी जिस्मानी, तो इस तरह के मामला चलते रहते हैं। लेकिन आज जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक ऐसा फ़ैसला दिया या एक ऐसा उन्होंने वर्डिक्ट सुनाया जिससे कम से कम मैं तो बहुत मतमीन हुआ, लेकिन जो हमारे तहरीक इंसाफ वाले दोस्त हैं वो भी बहुत खुश हुए होंगे क्योंकि उसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा जो है उन्हीं को होगा। उन्हीं का वकील जो था बानी पीटीआई का वकील वो अदालत गया इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और उसने कहा कि जो खुसूसी कोर्ट है जो तोशाहाना केस पर समाअत कर रही है वो तारीख पे तारीख दे रही है, ज़मानत नहीं दे रही। जिस पर जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज हैं मिस्टर जस्टिस गुल हसन औरंगज़ेब, उन्होंने तारीखी फ़ैसला दिया है और उन्होंने कहा कि ये हो नहीं सकता है क्योंकि जो नेशनल जुडिशल पॉलिसी 2009 में पास हुई थी और उसको दोबारा रिफ़ाइन 2012 में किया गया था, उसके मुताबिक तो ज़मानत बनती है। हाँ, कोई संगीन नवीयत का केस ना हो, लेकिन अगर आम नवीयत के केसेस हैं जिस तरह का तोशाहाना केस है, ये तो उन्होंने नहीं कहा, मैं कह रहा हूँ जो आम नवीयत का केस है, इस तरह के केस हों तो मजिस्ट्रेट जो है वो 3 दिन में फ़ैसला करने का पाबंद है और जो सेशन कोर्ट है वो 5 दिन में फ़ैसला करेगी और जो हाई कोर्ट है वो 7 दिन में फ़ैसला करेगी। ये मैंने दोबारा फिर इस जुडिशल पॉलिसी को पढ़ा भी, सफ़ा नंबर 20 पर ये बिल्कुल बेन ऐसे ही लिखा है कि इसी तरह से फ़ैसला होगा। लेकिन ये बहुत देर से ख्याल आया, बहुत सारे सियासी और बहुत सारे ब्यूरोक्रेट जो हैं वो बेचारे कई माह तक जो है ज़मानत के लिए तरसते रहे, किसी ने उनकी ज़मानत नहीं दी थी। लेकिन ये किस्सा माजी हो गया, वो और दौर था, बानी पीटीआई उस वक्त वज़ीर-ए-आज़म थे और उस वक्त जुडिशरी को ये ख्याल नहीं आया कि ये 3 दिन, 5 दिन और 7 दिन का जो है इस पर ज़मानत हो सकती है। इस पर एक हमारे दोस्त हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उन्होंने मुझे फ़ोन किया और उन्होंने कहा लो जी चुटकी बजाते अब खान बाहर होगा। मैंने कहा चुटकी बजाते कैसे होगा, ये चुटकी तो बड़ी अच्छी बजती है, कैसे होगा। तो उन्होंने कहा नहीं जी तुम देख लो, 5 दिन के अंदर फ़ैसले का पाबंद किया है कि 5 दिन में फ़ैसला करे। स्पेशल कोर्ट जो लगती है अडयाला में ये फ़ैसला करे कि 5 दिन में 5 वर्किंग डेज़ का मतलब ये है कि जुमा और फिर पीर, फिर मंगल, फिर बुध, जुमेरात तक ये फ़ैसला आ जाएगा और ज़मानत का, और अगर ज़मानत के ख़िलाफ़ फ़ैसला भी आया तो अपील जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जाएगी और वहाँ 7 दिन का फ़ैसला होगा। और उन्हें पूरी उम्मीद है कि इस केस में कुछ नहीं है, ये बेबुनियाद इल्ज़ामात हैं, इसलिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट से तो ज़मानत मिल जाएगी और उसके बाद जो बानी पीटीआई इमरान खान हैं वो बाहर आ जाएंगे। इस तरह से वो जो हिसाब लगा रहे थे वो कह रहे हैं कि अक्टूबर के पहले हफ्ते में इमरान खान बाहर होंगे और कह रहे हैं कि सियासी नवीयत के जितने भी फ़ैसले जो हुकूमत की नाकामी है आइनी तरमीम में, उसमें भी बड़ी रुकावट यही है कि इमरान खान जेल में हैं क्योंकि बहुत सारे पीटीआई के लीडरान ने ये कहा है कि जब तक आप खान को बाहर नहीं लेकर आते आइनी तरमीम पर बात नहीं होगी और सारी आइनी तरमीम जो है उसको मंजूर नहीं होने दिया जाएगा। तो शायद अक्टूबर के पहले हफ्ते में बाहर आ रहे हैं। ये बड़ा फ़ैसला है। मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब आप जानते हैं इंसाफ पसंद जो हैं जज हैं और इनके फील्ड मार्शल अयूब खान इनके नाना हैं जिन्होंने पाकिस्तान में पहला मार्शल लॉ लगाया था। गोहर अयूब जो अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, उनके ये कज़न हैं
دونوں کیا کہیں گے مامے پھوپھی کے ہیں۔ گوہر ایوب جو ہیں ماموں تھے میاں گل حسن اورنگزیب صاحب کے، بہت ہی زبردست پائے کے جج ہیں۔ اس سے پہلے بھی جو ملٹری کورٹ والا فیصلہ تھا اس پر بھی انہوں نے بڑے اچھے ابھی تک ریمارکس دیے ہوئے ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ کوئی بھی ملٹری کورٹ میں ہوا میں لے کے نہیں جا سکتا کہ جی آپ نے کہا اور لے گئے، اس کے لیے متعلقہ عدالت میں جانا پڑے گا۔ چند دن پہلے یہ فیصلہ بھی آیا تھا، اور اس فیصلے کا بھی فائدہ جو ہے وہ عمران خان کو لازمی ہوگا، کیونکہ جب تک سیشن کورٹ سے منظوری نہیں یا متعلقہ کورٹ سے منظوری نہیں ہو جاتی، نوٹس جاری نہیں کیا جاتا، کسی سویلین کو ملٹری کورٹ میں نہیں لے کے جایا جائے گا۔ یہ فیصلہ بھی انہوں نے دیا۔ میاں گل اور حسن اورنگزیب جو ہیں جو آج کل ایسے فیصلے دے رہے ہیں، یہ ہے جناب وہ اچھی خبر جس پر پاکستان تحریک انصاف کے لوگ جو ہیں بہت خوش ہیں۔ اس کے نتائج کیا نکلتے ہیں، کس طرح سے یہ امپلیمنٹ ہوگا یا نہیں ہوگا، اس پر کیا نئی دقتیں آئیں گی، یہ تو بعد کی بات ہے۔ لیکن ایک دقت تو آ گئی ہے، اور وہ جو خوشی منائی گئی تھی 8 ججز کی وضاحت پر کہ الیکشن کمیشن سے کہا گیا ہے کہ یہ جو مخصوص نشستیں ہیں یہ دی جائیں پاکستان تحریک انصاف کو، اور یہ وضاحت کی تھی آنے والے چیف جسٹس، جن کا میرا خیال ہے کہ آنے والے چیف جسٹس ہیں سید منصور علی شاہ کا تحریر کردہ وہ فیصلہ تھا 4 صفحات پر مشتمل، جس میں وضاحت کی گئی تھی کہ الیکشن کمیشن مخصوص نشستیں پاکستان تحریک انصاف کو دے۔ اس میں ایک نئی ہرڈل جو ہے وہ آ گئی ہے۔ ہرڈل یہ ہے کہ الیکشن کمیشن ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے، اور وہ اپنے فیصلے خود کرتا ہے، اپنی کورٹ اس کی اپنی ہے، وہ فیصلے کرتے ہیں، اور ریٹائرڈ جج ہی تقریباً جو ہمیشہ لگتے ہیں وہاں پہ چیف الیکشن کمشنر لگتے ہیں۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے 2 MNAs نے آج ایک درخواست جمع کرا دی ہے، امینہ حسن شیخ اور محسن ایوب۔ انہوں نے الیکشن کمیشن میں درخواست جمع کرائی ہے کہ جناب ایک وضاحت آئی ہے، اور اس وضاحت کے نتیجے میں یہ تاثر مل رہا ہے کہ شاید جو مخصوص نشستیں ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کو دے دی جائیں گی۔ ہمیں اس پر اعتراض ہے، کیونکہ پارلیمنٹ ایک ترمیم کر چکی ہے الیکشن ایکٹ میں، جس کے مطابق جس جماعت سے الیکشن لڑا ہے اسی سے مخصوص نشستیں لی جا سکتی ہیں، اور جس نے درخواست دی ہے، لازمی بات ہے کہ سنی اتحاد کونسل نے درخواست نہیں دی ہوئی، جس نے درخواست دی ہے اسی پر جو ہے سیٹیں مل سکتی ہیں مخصوص۔ اور دوسرا، اگر درخواست نہیں بھی دی تب بھی آپ پارٹی تبدیل کر کے کسی اور مخصوص نشست کو نہیں دی جاتی، تو فیصلے پر نظر ثانی کی جائے اور اس کو روکا جائے۔ تو یہ ایک نئی ہرڈل آ گئی ہے، جو اچھا فیصلہ نظر آ رہا تھا کہ اب مخصوص نشستیں مل جائیں گی، اور شاید جب آئینی ترمیم ہونے جاری ہوئے گی تو پاکستان تحریک انصاف کے پاس اور سیٹیں بھی ہوئیں گی نیشنل اسمبلی کے اندر، وہ اب رکتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ میں نے جب یہ فیصلہ آیا تھا اس وقت بھی یہ پریڈکشن کی تھی کہ ابھی بہت ساری قانونی پیچیدگیاں اس میں آئیں گی، الیکشن کمیشن اس پر کیسے ریئیکٹ کرتا ہے وہ دیکھنا ہوگا۔ ایک ریئیکشن تو سپریم کورٹ کے اندر سے ہی آ گیا تھا، جب ڈپٹی رجسٹرار نے رجسٹرار کو خط لکھا کہ اس کے لیے جو پروسیجر تھا وہ شاید مکمل نہیں ہوا، یا ان تک نہیں آیا ہے۔ پروسیجر تو مکمل ہوا ہوگا، وہ کہتے ہیں ان تک میرے تک نہیں آیا، مجھے جو ہے میڈیا سے پتہ چلا کہ اس طرح کی کوئی وضاحت جاری کی گئی ہے، فریقین کو نوٹسز جاری نہیں کیے گئے، نہ فریقین کو بلایا گیا نہ سنا گیا۔ تو یہ ایک ہرڈل تھی، اس پر بھی میں نے پروگرام کیا تھا، آپ سے بات کی تھی، کالم لکھا تھا۔ اور آج بھی جب یہ درخواست جو ہے امینہ حسن شیخ اور محسن ایوب کی جانب سے دی گئی ہے، تو یہ اس ہرڈل کا پہلا مرحلہ ہے، جب الیکشن کمیشن جو ہے اس وضاحت کے جواب میں اس درخواست پر فیصلہ کرے گا۔ اس درخواست پر آنے والا فیصلہ جو ہے وہ دوبارہ کورٹ میں جائے گا۔ تو میرا خیال ہے جو آئینی ترمیم کا معاملہ ہے، جس طرح سے آج کل گرم ہے، لوگ پھر مل رہے ہیں، مولانا فضل الرحمان جو ہیں PTI کے عہدیداران سے ملے، پھر وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی جو ہیں انہوں نے ملاقات کی ہے مولانا فضل الرحمان سے۔ تو اسلام آباد میں اس وقت آئینی ترمیم کو لے کر کافی جو ہے یہ کہنا چاہیے کہ ہلچل ہے، اور اسی دوران میں وزیر اعظم جو ہیں وہ ملک سے باہر بھی چلے جائیں گے اور امریکہ سے بھی ہو کر آ جائیں گے، تو یہ آئینی ترمیم پیش کی جائے گی، اور شاید یہ آئینی ترمیم یکم سے پہلے ہو جائے، کیونکہ 27-28 کو واپس آنا ہے وزیر اعظم نے، اور اس کے بعد 29 اور 30 ہے۔ تو اگر یہ ہو گئی، چھٹی والا دن بھی ہوا تو ہو جائے، اگر یہ ہو گئی تو بہت سارے معاملات پاکستان تحریک انصاف کے لیے کوئی اچھی خبر نہیں رکھتے۔ آج کے پروگرام کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔